अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अली हमजा और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। 20वीं और 21वीं सदी में जब दुनिया के मजालिम की बात होगी तो सबसे बड़ा जुल्म जिसका तज़किरा किया जाएगा और वाह शगाफ अल्फाज में तज़किरा किया जाएगा वो होगा इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में मौजूद कश्मीरी मुसलमानों पर। पिछले 70 साल से ज़्यादा ये कश्मीरी लोग, ये मुसलमान कश्मीरी अपनी आज़ादी के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। 2020 में आईसीजी की रिपोर्ट ने भी ये वाज़े तौर पे कह दिया कि कश्मीर फ्रीडम मूवमेंट लोकल अफराद की मूवमेंट है, क्योंकि इंडिया ने बहुत कोशिश की ये साबित करने की कि ये तो कोई तहरीक मौजूद ही नहीं है कश्मीर के अंदर, इसको तो फंड करके आर्टिफिशियली जनरेट किया गया है। लेकिन आईसीजी की 2020 की रिपोर्ट ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया कि कश्मीर फ्रीडम मूवमेंट कश्मीरी मुसलमानों की लोकलाइज तहरीक है, जिसे 70 साल से ज्यादा अरसे में इंडियन हुकूमत दबाने पे लगी रही, खत्म करने पे लगी रही, लेकिन कश्मीरियों की ये आवाज ना रुक सकी। और फिर 5 अगस्त 2019 का दिन आया जब कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन जो कश्मीर ऑक्यूपाइड, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर को हासिल था, उसको भी उठा लिया गया और जबरदस्ती इंडिया ने कश्मीर को, जो कि एक टेरिटरी है जो अभी क्लियर नहीं है, जिसको ये हक नहीं दिया गया रेफरेंडम का कि उसको आजादी की इजाजत है और वो फैसला करेंगे कि उन्होंने किसके साथ रहना है, इंडिया ने कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन हटा के रिवोक करके ये प्रोविजन कब्जा कर लिया। 5 अगस्त 2019, आज हम 2021 में बैठे हैं लेकिन कर्फ्यू जारी है। एमनेस्टी इंटरनेशनल के दरवाजे इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में बंद कर दिए गए हैं। हम बात करें किसी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की, ह्यूमन राइट्स जो यूनाइटेड नेशन की काउंसिल है, उसको आने की और उसको इंडिपेंडेंटली इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर को मॉनिटर करने के लिए दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। इंटरनेट कनेक्शंस बंद कर दिए गए हैं। ड्रैकोनियन जो कवानीन हैं इंडिया के, 6 कवानीन, वो कश्मीरी मुसलमानों को मारने, उनको खत्म और उनकी आवाज खत्म करने के लिए लागू किए गए हैं, जिसमें कानून ये कहता है कि आप कश्मीरी मुसलमान को जिसको चाहें जब चाहें कत्ल कर दें, पकड़ लें और 7 साल तक बगैर मुकदमे के आप उसे हिरासत में भी रख सकते हैं। इस वक्त जितनी कश्मीरी लीडरशिप है जो आजादी की बात करती है, जो रेफरेंडम का मुतालबा करती है, उस रेफरेंडम का मुतालबा जो यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशंस के तहत कहा जाता है, जो जवाहरलाल नेहरू ने 1947 में वादा किया था, उसके तनाजुर में कहा जाता है, उस रेफरेंडम से भी आज का मोदी सरकार का इंडिया इनकारी हो चुका है। ये जो कवानीन जिनका मैंने जिक्र किया, जिसमें कत्ल करना, पकड़ना, मारना, पीटना कश्मीरी मुसलमानों को हक दे दिया गया है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से उनके पुलिस अफसरान को, इसी कानून और इन्हीं कवानीन के तहत जो है वो वहां पे अब सेटलमेंट्स की जा रही हैं, कश्मीर की शहरियत दी जा रही है। शहरियत से मुराद है कि डोमिसाइल्स दिए जा रहे हैं, प्रॉपर्टी खरीदने की इजाजत दी जा रही है। ये बिल्कुल वही मुकदमा है जो फलस्तीन और इसराइल का मुकदमा है कि इसराइलियों ने भी इसी तरह कब्जा किया फलस्तीन की जमीन पे, और आज भारत अपने इन मजमूम अज़ाइम के साथ कश्मीर के अंदर मौजूद है। हम जब डेमोग्राफिक क्लींजिंग की बात करते हैं, जिसकी आवाज़ बारहा उठाई जाती है, उसका मकसद बारहा नॉक करना है, दस्तक देना है इंटरनेशनल कम्युनिटी के, यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल के दरवाजे पर कि ये देखें ये क्या हो रहा है। और ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, ये हर सुनने वाले की जिम्मेदारी है कि वो इस आवाज को उठाए। 9 लाख से ज्यादा भारतीय फौजी इस वक्त इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में मौजूद है। भाई अगर सब कुछ ठीक है, कश्मीरी चाहते हैं आपके साथ जीना, तो 9 लाख आर्मी ऑफिसर्स की जरूरत क्यों है? बिकॉज आप फोर्सफुली लोगों से अपनी मर्जी मनवाना चाहते हैं। इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में अगर मजालिम की फहरिस्त निकाली जाए, रेप्स की बात की जाए, कत्ल गारत की बात की जाए, बच्चों को यतीम करने की बात की जाए, जायदादों पे कब्जा करने की बात की जाए, बुनियादी सहूलियात से उन्हें मुनक़ता करने की बात की जाए, तो यह फहरिस्त इतनी लंबी है कि इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। 5 फरवरी योम यकजहती
اس لیے منایا جاتا ہے کہ ویسے تو ہر روز ہر لمحہ کشمیر کی آواز اٹھانا ہماری ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری ہے، لیکن 5 فروری کو اس کو بیک زباں ہو کے ایک نعرے کی صورت میں، ایک گرجدار نعرے کی صورت میں یہ آواز اقوام متحدہ تک پہنچانا، یہ آواز ان طاقتوں تک پہنچانا بہت ضروری ہے جو انڈین آکوپائیڈ کشمیر میں موجود کشمیری مسلمانوں پر مظالم کرنے پہ باز نہیں آ رہے۔ مودی سرکار کی بات کریں، کتنی بار یہ بات واضح کی جائے کہ آر ایس ایس کی بات کریں، شیو سینا کی بات کریں، یا دیگر انتہا پسند ہندو تحریکوں کی بات کریں، ہندو گروپس کی بات کریں انتہا پسند، تو ان کو کھلی چھٹی مل چکی ہے۔ اس بھارت نے یہ کھلی چھٹی دی ہے جو سیکولر کہتا ہے، جو اپنے آپ کو دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی کہتا ہے، اور اس کی سب سے بڑی ڈیموکریسی کے اندر، اس ملک کے اندر، کشمیر کے بعد بھارت کے اندر، وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں تو علیحدگی پسند تحریکیں لا تعداد ہیں۔ نیکسل کی صرف بات کریں، ایک آزادی پسند تحریک نیکسل، تو 29 میں سے 13 ریاستوں کے اندر، بھارت کی 29 میں سے 13 ریاستوں کے اندر نیکسل تحریک موجود ہے۔ انڈین ٹیریٹری کا 40% ایریا ایسا ہے جہاں نیکسل تحریک جو ہے وہ زور آور انداز میں اپنی آواز بلند کر رہی ہے، اور ان کی آواز کو بھی زبردستی بند کیا جاتا ہے، لیکن یہ ان کا انٹرنل مسئلہ ہے۔ پاکستان کی طرف سے کبھی بھی آسام میں رہنے والے، اروناچل پردیش میں رہنے والے، تریپورہ میں رہنے والے نیکسلز اور دیگر گروپس جو علیحدگی پسند ہے، پاکستان کی طرف سے پاکستان کے ٹیلی ویژن پہ کبھی بھی ان کی حمایت کی بات نہیں کی گئی۔ پاکستان کے وزراء، پاکستان کے وزیر اعظم، پاکستان کے صدور، پاکستان کے ایون آرمی ڈکٹیٹر جو ہیں، انہوں نے بھی آج تک یہ بات نہیں کی کہ ہم انڈیا میں جا کے انڈیا کی علیحدگی پسند تحریکوں کی مدد کریں گے، وہ ہمارے بھائی ہیں، ہم ساتھ دیں گے۔ لیکن مودی صاحب نے تو یہ تک کہہ دیا کہ پاکستان کے اندر موجود علیحدگی پسند تحریک، بلوچستان کے اندر بلوچی تحریک کا نام لے کے انہوں نے کہا ہم ان کی مدد کے لیے آئیں گے۔ کیا انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہ بات گوارا ہے کہ کسی بھی ملک کی خود مختاری کو کسی دوسرے ملک کا صدر یا وزیر اعظم ببانگے دہل کہہ دے کہ ہم ان کی خود مختاری کو چیلنج کرتے ہیں؟ پاکستان اگر آواز اٹھاتا ہے تو کشمیر کی آواز اٹھاتا ہے، بیکاز وہ مقبوضہ اور تنازع والا علاقہ ہے، وہاں پہ ابھی ریفرینڈم ہونا باقی ہے، وہ ریفرینڈم جس کو یونائٹڈ نیشن بھی تسلیم کرتی ہے، وہ ریفرینڈم جس کو بھارتی سرکار کے جو رہنما بڑے، جن میں جواہر لال نہرو تھے، وہ تک تسلیم کر کے گئے، لیکن اب اس سے سب انکار کرتے ہیں۔ آج ہم مقبوضہ کشمیر میں جوان جو غائب کر دیے گئے، جن کا عطا پتہ معلوم نہیں، تو وہ لا تعداد۔ ہم گمنام قبروں کی بات کریں کہ وہ قبریں کن کو مار کے بھر دی گئیں مقبوضہ کشمیر میں انڈین فورسز کی طرف سے، تو وہ تعداد جو ہے وہ رونگٹے کھڑے کر دیتی ہے۔ کس کس ظلم کی بات کریں، کب کریں، کب بین الاقوامی جو طاقتیں ہیں ان کا ضمیر جاگے گا اور انہیں پتہ لگے گا کہ کیا ظلم ڈھایا جا رہا ہے کشمیر کے اندر۔ یقیناً ہاتھ پہ ہاتھ دھرے یہ نہیں ہونے والا، اور اس کا حل شاید جنگی بھی نہیں ہے، اس کا حل اپنا مقدمہ بارہا اٹھانا ہے، اس کا حل اپنے مقدمے کو انٹرنیشنل کمیونٹی میں اجاگر کرنا ہے، اور یہ ذمہ داری ہم سب پر لاگو ہوتی ہے۔ ہمیں کشمیر کی آواز بننا ہے، ہمیں کشمیر کی آواز ہر مقام، ہر موقع پہ بننا ہے، کیونکہ ان کی آواز کو دبانے کے لیے انڈین مودی سرکار اپنی کسی حد تک بھی جانے کو تیار ہے۔ مودی سرکار کے دور میں انڈیا کا چہرہ مسخ ہو چکا ہے۔ انڈیا کے اندر موجود اقلیتیں اپنے آپ کو اب سیف اور محفوظ نہیں سمجھتی۔ آپ اگر آرٹیکل 25(b)(2) کی بات کریں تو سکھ بھی اس سے پریشان ہیں، مسلمان اور عیسائی بھی اس سے پریشان ہیں، کیونکہ یہ آرٹیکل کہتا ہے کہ بھائی آپ ہندو ہو تو آپ ہندوستان یا انڈیا کے ہو، ادروائز اپنا علاقہ ڈھونڈو اور یہاں سے چلتے بنو۔ یہ آرٹیکل 25(b)(2) کہتا ہے۔ سکھ برادری کے ساتھ مظالم کو ماضی میں 80 کی دہائی میں چلے جائیں، جب بلیو برڈ آپریشن کیا گیا، یا آج کسانوں کی تحریک کو جس طرح دبانے کی مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا اس کو رنگ دیا جا رہا ہے کوئی اور، اس کو جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے خالصتان کے معاملے سے، تو یہ ظلم نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ وہ جمہوری انڈیا ہے جہاں کی فلموں میں، جہاں کے پردے کے اوپر تو ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ انسانیت پرست ہیں، لیکن وہاں پہ دلتوں کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے، دلت اس قوم کو وہاں کہا جاتا ہے، اس نسل کو کہا جاتا ہے جس کو اچھوت سمجھا جاتا ہے، جس کو چھوٹا سمجھا جاتا ہے۔ آج کے گولڈن اور جاگے ہوئے انڈیا میں، جمہوری انڈیا میں، نسل پرستی انتہا کو ہے۔ دلتوں کے اوپر آپ جا کے گوگل پہ
वीडियोस देखें, यूट्यूब पे वीडियोस देखें, डॉक्यूमेंट्रीज देखें, ह्यूमन राइट्स की रिपोर्ट्स देखें, और क्या सबूत चाहिए आपको कि दलितों के साथ क्या सलूक किया जाता है। अगेन सेंसिबल तरीका तो यही है कि आप किसी मुल्क की खुद मुख्तारी में इंटरफेयर नहीं करते। सो भारत के अंदर ये जो दलितों के मसाइल हैं, अकलियतों के मसाइल हैं, ये यकीनन ह्यूमन राइट काउंसिल का काम है कि इसको उठाए, एमनेस्टी इंटरनेशनल का काम है कि इसकी आवाज को उठाए, लेकिन हमें बाहैसियत पाकिस्तानी उनकी खुद मुख्तारी की इतनी इज्जत करनी चाहिए कि वी शुड नॉट इंटरफेयर इनटू दैट मैटर। लेकिन वो इतने जाहिल और इतने कम ज़र्फ लोग हैं जो मोदी साहब या उनकी सरकार है कि वो दूसरों की खुद मुख्तारी की रिस्पेक्ट नहीं करती। लेकिन कश्मीर के ऊपर आवाज उठाना हमारा हक है, कश्मीर के ऊपर आवाज उठाना हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि कश्मीरी हमारे साथ इल्हाक होने के लिए 1947 से आवाज उठाते चले आए हैं, आज तक अपनी जानें दे रहे हैं, आज तक अपनी आवाज उठा रहे हैं, और हमने उनको बेदस्तुपा नहीं छोड़ना। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, ये जुमला हम दिहाइयों से सुनते आ रहे हैं, लेकिन ये जुमला हकीकत का रूप जरूर धारेगा। आज तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।